यूं तो कुरान मजीद की हर सूरत ही अफजल है, लेकिन कुरान मजीद के अंदर सबसे ज्यादा अफजल सूरत अर्रहमान को समझा जाता है और पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा इसी सूरत की ही तिलावत की जाती है। लेकिन क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश की कि सूरह अर्रहमान के अंदर आखिर ऐसे क्या राज पोशीदा है? क्या आप लोगों ने कभी सूरह अर्रहमान के अंदर मौजूद पैगामात को समझने की कोशिश की है? और क्या आप लोगों को मालूम है कि सूरह अर्रहमान ने मेडिकल फील्ड के अंदर ऐसे काम कर दिखाए हैं जो कि बड़े बड़े साइंसदान भी ना कर सके? तो अगर आप लोग सूरह रहमान की फजीलत और अहमियत के बारे में जानना चाहते हो तो आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर वॉच करना, क्योंकि ये सूरत आपकी किस्मत को बदल देगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस तरह अल्लाह ताला कुरान मजीद को गौर से सुनता है, इस तरह वो किसी चीज को भी गौर से नहीं सुनता। अबू अशरी रहमतुल्लाह अलैह एक दौलतमंद सहाबी थे। एक रात जब वो अपने घर के अंदर कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे ही अबू अशरी रहमतुल्लाह अलैह के घर से गुजरे, आपने तिलावत की आवाज सुनी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ थोड़ी देर रुके और उनकी तिलावत सुनी और फिर आप अपने घर चले गए। जब फजर की नमाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात अबू अशरी रहमतुल्लाह अलैह से हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू अशरी रहमतुल्लाह अलैह से इरशाद फरमाया कि ए अबू अशरी रहमतुल्लाह अलैह, आपको अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के साजों में से एक साज अता किया है कि जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की हम्द बयान करते तो परिंदे भी आपके साथ शामिल हो जाते थे। इसी तरह कुरान मजीद के अंदर जो हुस्न मौजूद है उसे हुस्न मानवी कहते हैं। वो तो आप लोगों को कुरान मजीद के हर लफ्ज में देखने को मिलेगा, लेकिन अल्फाज का ये हुस्न अपनी जाहिरी शक्ल में आप लोगों को इस सूरत के अंदर देखने को जरूर मिलेगा। ये सूरत इस लिहाज से भी मुमताज है कि अगर आप लोग इस सूरत की पहली 4 आयात पर गौर करोगे तो आप लोगों को ये मालूम होगा कि इसकी पहली 4 आयात में 4 बेहतरीन चीजों का जिक्र किया गया है। इस सूरत की जो पहली आयत शुरू होती है वो अर्रहमान से शुरू होती है। लेकिन कभी आपने ये सोचा कि अल्लाह ताला के इन नामों में से एक नाम जो कि अर्रहमान है, ये अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा पसंद है। जो लोग रहमान का मतलब नहीं जानते तो रहमान का मतलब ये है कि अपनी रहमत बरसाने वाला। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई शख्स भी अपने अमाल की बुनियाद पर जन्नत में नहीं जा सकता जब तक कि अल्लाह ताला की रहमत उस पर न बरसे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बातें सहाबा कराम को बता रहे थे तो किसी सहाबी ने जुर्रत करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा कि हजूर आप भी? तो इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ मैं भी। तो आप लोग इसी बात से ही अंदाजा लगा लो कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ही अल्लाह ताला की जरूरतमंद है तो हमारी तो सबसे बड़ी जरूरत ही अल्लाह ताला की रहमत है। यूं तो रहमत खुदाबंदी का सबसे बड़ा मजहर कुरान मजीद है। यही वजह है कि आप लोगों को कुरान मजीद को समझना चाहिए कि कुरान मजीद के अंदर क्या राज पोशीदा है। जो इल्म इंसान को हासिल है वो उन्हें किसने दिया, और इंसान के पास जो साइंस का इल्म है वो इंसान को किसने अता फरमाया। इस दुनिया में मौजूद कोई भी शख्स ऐसा नहीं है कि जो अल्लाह ताला के इल्म का इहाता कर सके। लेकिन आप लोगों को इस बात का अंदाजा होना चाहिए कि इस दुनिया के अंदर मौजूद अलूम में से सबसे ज्यादा फजीलत हासिल सिर्फ कुरान मजीद को है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया के अंदर जो सबसे ज्यादा बंदों को सिखाया वो इल्म कुरान का है। अल्लाह ताला ने ना सिर्फ इंसानों को पैदा फरमाया बल्कि इस दुनिया के अंदर मौजूद हर चीज, चरिंद परिंद, आसमान, जमीन, सूरज, चांद, सितारे, हर चीज अल्लाह ताला ने पैदा फरमाए हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने इस दुनिया के अंदर मौजूद तमाम तख्लीकों में से सबसे अफजल तख्लीक इंसान को करार दिया है। इसी तरह अल्लाह ताला के इल्म में सबसे ऊंचा इल्म कुरान और अल्लाह ताला के तमाम नामों में से सबसे प्यारा नाम अर्रहमान है। फिर जिक्र आता है कि इल्मुल बयान, आखिर एक इंसान के अंदर
کتنے اعضاء موجود ہیں اور کتنی صلاحیتیں موجود ہیں۔ اگر آپ لوگ ایک انسان کا ہی معائنہ کر لو تو ایک انسان کے اندر کتنے اعضاء ہوتے ہیں، ہر اعضاء کو اللہ تعالیٰ نے کس قدر ترتیب سے بنایا ہے۔ یوں تو انسان کے اندر موجود تمام اعضاء کو اللہ تعالیٰ نے ترتیب سے بنایا ہے، لیکن انسان کے اندر جو افضل چیز اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے وہ ہے اس کی سپیچ، یعنی بولنے کا انداز۔ انسان کی اسی خصوصیات کی وجہ سے انسان کو حیوان ناطق کہتے ہیں، یعنی انسان اور حیوان کے درمیان جو فرق رکھا گیا ہے وہ بولنے کی وجہ سے رکھا گیا ہے، اور اسی وجہ سے انسان کو افضل بھی قرار دیا گیا ہے۔ اگر آپ لوگ ان ساری چیزوں کا معائنہ کریں تو الرحمن یعنی اللہ تعالیٰ کا بہترین نام، اور اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں موجود جتنے بھی علم انسان کو سکھائے ان میں سے سب سے بہترین علم قرآن کا ہے۔ اس دنیا میں موجود تمام تخلیقوں میں سے سب سے افضل تخلیق اللہ تعالیٰ کام ہو جاتے ہیں تو کیسے رحمان کے یہ الفاظ اپنا اثر دکھاتے ہیں۔ ایک حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مفہوم یہ بھی ہے کہ ہر چیز کی سجاوٹ اس دنیا میں موجود ہے، اور قرآن مجید کی سجاوٹ سورہ رحمان ہے۔ ایک دفعہ ذہنی امراض کے ہسپتال کے اندر ڈپریشن کے مریضوں کے اوپر ایک تجربہ کیا گیا۔ ہسپتال کے اندر ذہنی ڈپریشن کے ان مریضوں کو دو گروپوں میں تقسیم کیا گیا۔ ایک گروپ کو سورہ الرحمان کی روزانہ تلاوت سنائی جاتی، جبکہ دوسرے گروپ کو روزانہ ترتیب کی گئی موسیقی جو کہ ڈپریشن کے مریضوں کے لیے بنائی گئی تھی وہی سنائی جاتی۔ ڈپریشن کے ان مریضوں کے ساتھ 1 مہینے تک یہ عمل کیا گیا، اور جب 1 مہینہ پورا ہوا تو یہ نتیجہ نکلا کہ جس گروپ کو سورہ الرحمان کی تلاوت سنائی گئی تھی وہ لوگ زیادہ بہتر ہوئے تھے ان لوگوں کی نسبت جن کو موسیقی سنائی گئی تھی۔ مسلمانوں میں یہ قول تو مشہور ہے کہ روحانی علم وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں سے سائنس اپنا دم توڑ دیتی ہے۔ ایسا ہی ایک واقعہ جو کہ لاہور کے ایک ہسپتال میں پیش آیا تھا، جہاں ایک نوجوان لڑکے نے زہریلی دوا کھا لی جس کی وجہ سے وہ لڑکا موت کی کشمکش میں تھا۔ ڈاکٹروں نے ہر حربہ استعمال کیا اور اسے الیکٹرک شاک دیے، لیکن ڈاکٹروں کا کوئی عمل بھی کامیاب نہ ہوا۔ کافی دیر مریض کے اوپر ان تک محنت کرنے کے بعد مریض ہوش میں آ گیا۔ جب باقی ڈاکٹروں نے اس مریض کا یہ معجزہ دیکھا تو وہ حیران تھے، اور وہ لوگ یہ سوچنے پر مجبور تھے کہ آخر یہ کیسے ہوا۔ تو اس پر ان ڈاکٹروں کو یہ معلوم ہوا کہ جب یہ مریض کوما کی حالت میں ہسپتال آیا تھا تو اس کے ورثاء پیچھے بیٹھ کر مسلسل سورہ رحمان کی تلاوت کر رہے تھے، اور اس مریض کے بچ جانے کی سب سے بڑی وجہ سورہ الرحمان کی تلاوت تھی۔ ایک حدیث مبارکہ میں حضرت عثمان بن عفان رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ تم میں سے سب سے بہتر وہ شخص ہے جو خود بھی قرآن سیکھے اور دوسروں کو بھی سکھائے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے جو تم لوگوں کو بہترین کلام کرنے کی ایک صفت دی ہے، اس کے ذریعے تم لوگوں تک اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید پھیلاؤ۔